नाजरीन, इसी टाइम मैं हेड राज का नूरदीन स्टोर, जो कि नूरदीन स्टोर का अभी इफ्तिताह हुआ है। आप लोकेशन देख सकते हैं, नूरदीन करीम वाला। माशाल्लाह जी, बहुत ही हेड राज का में प्यारी सी शॉप। बड़े बड़े शहर वड्डे शहर असा मुल्तान भी बढ़ा सकते हैं, भावलपुर भी हर जगह से बढ़ा सकते हैं, लेकिन ये हेड राज का साडा अपना शहर है, ही वास्ते ऐसा इतना दुकान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं केटीवी न्यूज। इसी टाइम मैं मौजूद हूं राजका मई के शहर हेड राजका, जो कि राजका मई के नाम से मशहूर शहर है। और ये मैं हेड राजका अहमदपुर रोड पर मौजूद हूँ। मैं सफर कर रहा था तो मैंने देखा कि ये डेरा गाजी खान का मशहूर घोटा बादाम लिखा हुआ है। और इनसे पूछते हैं कि मैंने और जगह भी काफी जगह देखा है कि डेरा गाजी खान का कोई मशहूर घोटा है, ये क्यों लिखा हुआ है जगह जगह। और ये अस्सलाम वालेकुम बेटा, सामने आ जाए ना थोड़ा सा कैमरे के। क्या हाल है, खैरियत है? कहाँ से हैं आप? मैं अहमदपुर शर्किया से। अच्छा, ये क्यों लिखा हुआ है ये डेरा गाजी खान का मशहूर? यार यहाँ आप हेड राज का लिख लेते, क्योंकि आप हेड राज में हैं और हेड राज का मशहूर लिख सकते थे जी। और ये डेरा गाजी खान का क्यों लिखा है? जो डेरा गाजी खान का लिखा है ना, मशहूर है बिल्कुल। जितना असल लिखे ना वो उतना घोटा सही चल दे। डेरा गाजी खान लेना वो लिखी करे ना सवाल सत्तू वाले काए ओ सब दस के भाई बढ़वावने सब डेरा गाजी खान बोर्ड वो बढ़वाए तो माशाल्लाह बेहतरीन चल दे। अच्छा, डेरा गाजी खान का बोर्ड लगाने से आपका बेहतर चल रहा है? हाँ जी, सही चल रहा है। अगर आप हेड राज का लिख लेते, क्योंकि आप हेड राज में मौजूद हैं। बस वो जो कहाँ से लिखा है डेरा गाजी खान का लिख दीजिए। अच्छा, मैंने और जगह भी देखा है कि डेरा गाजी खान का लिखा हुआ है। हाँ जी, हाँ। तो यहाँ यानी कि चलत अच्छी होती है डेरा गाजी का। इसका मतलब है कि डेरा गाजी खान वाले घोटे के लिहाज से मशहूर है। हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है, खैरियत है? आपने घोटा पिया या पिएगे? अभी पिएगे। अच्छा अच्छा, थोड़ा सा आगे आ जाए ना ताकि क्या कैमरे में नजर आ जाए। अच्छा, ये आपने डेरा गाजी खान वाला घोटा पीना है? ये लिखा तो हुआ है कि डेरा गाजी खान का। अच्छा, आप नाम की वजह से आए हैं या किस लिए है यहाँ पीने के लिए? ये गर्मी की वजह से आए। आप गर्मी की वजह, आपको कोई पता नहीं डेरा गाजी खान का है, हेड राज का है, या कोई पाकिस्तान के किसी शहर का है? आपको कोई इससे रीजन नहीं है? नहीं। अच्छा, गर्मी की वजह से। जो आप गर्मी की वजह से यानी कि पहले भी पिया या अभी पिएंगे? इधर से नहीं पिया, अभी और से पिया। इसका मतलब ये है कि नाम ही सेल होता है। जी जी जी। कि एक नाम है डेरा गाजी खान का घोटा पर, तो नाम ही सेल होता है। बहुत शुक्रिया बेटा, थैंक यू। नाजरीन, इसी टाइम मैं हेड राज का नूरदीन स्टोर, जो कि नूरदीन स्टोर का अभी इफ्तिताह हुआ है। आप लोकेशन देख सकते हैं, नूरदीन करीम वाला। क्या बात है जनाब, कि पता करते हैं कि नूरदीन भाई बैठे हैं कि या कोई फैमिली में से कोई तो जरूर होगा। माशाल्लाह जी, बहुत ही हेड राज का में प्यारी सी शॉप के सबसे पहले एंट्री होते ही ये देखें, जबकि हेड राजका मई का शहर है। और इस दौरान हम कह सकते हैं कि ये अम्मा जी का शहर है, क्योंकि अम्मा जी ने सराइकी सकाफत को उजागर किया है। और बहुत ही नाम है, बहुत बड़ा नाम कि नूरदीन अम्मा वाला। और स्पेशल अम्मा जी ने जो शौलिस्तानी सकाफत को उजागर किया है। अस्सलाम वालेकुम सजाद भाई। जनाब, क्या हाल है, खैरियत है? ठीक, माशाल्लाह कि आपका ये स्टोर देखा है, बड़ी खुशी हासिल हुई है कि माशाल्लाह कि आपने, वैसे हेड राज का तो पहले तो अम्मा जी का शहर था, राजका मई के नाम से ये शहर मशहूर है जी। अब ये अम्मा जी के नाम से ये शहर कह सकते हैं, क्योंकि अम्मा जी ने जितना चौलिस्तानी सकाफत को उजागर किया है और जितना चौलिस्तानी चीज़ों को प्रमोट किया है,
اور یہ بڑے فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ اب اماں جی کا شہر ہے. جی جی شکر الحمدللہ. اچھا اس یہاں آپ سٹور بنانے کا کیا مقصد ہے؟ اساں اتنا دکان بڑھاون کا مقصد یہ ہے اینڈی سٹور کہ اساں اپنے شہر کو وہ کروں اجاگر کروں کیونکہ بڑے بڑے شہر وڈے شہر ہیں اساں ملتان بھی بڑھا سکتے ہیں بھاولپور بھی ہر جگہ تے بڑھا سکتے ہیں لیکن یہ ہے راز کا ساڈا اپنا شہر ہے ہی واسطے اساں اتنا دکان اینڈی سٹور بنایا. اچھا یہاں سے کیا کیا چیزیں مل رہی ہے؟ کتنا دن ہو گیا ابھی افتتاح کو؟ تقریباً مہینہ ہو گیا ہے. ایک ماہ ہو گیا ہے. جی جی ایک ماہ. اچھا اتنا ایک ماہ میں اتنا آپ نے اچھا بنا دیا ہے ماشاءاللہ کم وقت میں. جی جی شکر اللہ کا. اچھا اس میں یہ صرف کلات وغیرہ یہی میں نے یہ دیکھا ہے کہ 24 ثقافتی چیزیں بھی یہاں میسر ہوتی ہیں. جی جی اثر ہوتی ہے کیونکہ لوگ پلے پلے کنوانے نا سارے کو سامان گنا کیونکہ ایسا یہ جنا نا روہی کا سامان رکھے سو تے سارے کو یہ بڑا خرید تھی. اچھا روہی کی تقریباً تمام چیزیں آپ یہاں اویل کر رہے ہیں کوشش کر رہے ہیں. جی جی کوشش کر رہا ہے کہ کوئی اور جگہ پہ سارے عوام نہ بنے اتنے ہی سارے کو لیا ہر شے اتنے مل سکے. اچھا سجاد بھائی یہ بتا دیں کہ آپ اس مقام پر کیسے پہنچے؟ اس یہی مقام تے پجان کتے نا ساڈا نور الدین بھائی ہے وہ سارے کو وڈا ہے تے حال ہی تھی نا انہاں دی شادی کہنی تھی ہوئی. جی ساری شادی تھی ہوئی میری تھی ہوئی ہے کریم والے دی تھی ہوئی ہے تے اساں نا میں وہی کرے نام تے جڑا کریم والا ہے وہ بھیڑا چ رہندا ہے تے اتھوں اساں موبائل قسطاں دے چاہتے اور سارے کو نہ اتھا نیٹ ہوندا ہے نہ کوئی سارے کو کہنا ہوندا ہے. کیڑا موبائل ہے؟ موبائل ہوں دور وچ کیڑا ہی بلا احمد بھائی تے نور الدین بھائی کٹھے کہنا ویوو V20. اچھا ویوو دا موبائل ہے. جی تے آج شکر الحمدللہ اساں جڑے ای مقام تے آئے کھڑے ہیں نور الدین بھائی دے مقام نال آئے کھڑے ہیں کہ اساں تو واہ کرے دیا تھا نا صحیح سب تو پتہ کہنا ہے نا چیزاں دا. اچھا اماں جی کی کوئی تعلیم یا اماں جی پہ جی اماں جی کوئی تعلیم نہیں لیکن یہ قرآن مجید دے رہا نا پڑھے جی تے اماں کو اسا گنتے اگے آون والے اسا ہے سب لوگ بڑے بڑے گالی کرنے ہیں کہ تسا اماں جی کو نہ گہنا ہونا لیکن اسا کہتے ساری اماں سارے دی اماں ہے. جی ہر جیڑی ویڈیو ساری ہوندی ہے وہ فیملی پیسے تے دیکھن والی ہوندی ہے. ساری ایسی ویڈیو کوئی کہنی ہوندی کہ جرا نا فیملی تو بغیر پیسے تو سارے اور جیڑی بھی ہو سے آج تو کو پتہ ہے ہر بندے کو ٹینشن ہوندی ہے اور جے میں اگو شکر الحمدللہ ساری ویڈیو آونے او ایک دفعہ کھیل پوندے باویں جتنی بھی کو ٹینشن ہو. جی تے اساں ہن چینل بڑھائے 2 ایڈیٹ دے نا تو اساں بھی جڑا نا شکر الحمدللہ چنگی محنت کریں. سب سے بڑھ کر بھائی غلام عباس صاحب کہ ان کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بھائی نور الدین بھائی کا یہ سٹور پر لے آنے والے اور یہ یہاں کی سے محبت لے کر دینے والے بھائی محمد غلام عباس صاحب کہ ان کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہے 786 عباس مصر. ہاں 786 عباس مصر. انہاں دے کمال محترم سجاد بھائی کو آئے تھے انہاں دی مہربانی ہے سب کو فل پروٹوکول لیتے نے عزت لیتے نے نور الدین بھائی ملے کہ نور الدین بھائی کی وجہ سے کاروبار دے وچوں کیتے لاہور جا کام واسطے گئے ادھر کیتے باقی سجاد بھائی نے بھی کمال محترم صاحب کی عزت لیتی ہے بہت بہت انہاں دی مہربانی ہے جڑا وقت دا اس طرح دا 5 منٹ ٹائم لیتے نے. اچھا یہ جو نور الدین بھائی اور احمد بھائی نے یہ شاپ بنائی ہوئی ہے اور یہ بچپن کے نور الدین بھائی اور احمد بھائی دوست ہیں. اچھا ہاں تو انہوں نے سوچا کہ دوستی کو اگو دے واسطے کرن واسطے انہوں نے شاپ لا دی ہے کٹھے اور اے احمد بھائی دا بھائی ہے ٹھیک ہے میں نور الدین بھائی دا بھائی ہاں انہوں نے سب کو اگو دے توڑن دی کوشش کی تھی محبت بھائی اگو تے تساں وداؤ گھٹاؤ نا. جی ہاں بچپن تو دوست نے. جی نیکسٹ برانچ ہماری ڈیل والے پہ آئے گی انشاءاللہ بہت جلد آئے گی کوشش ہے بہت زیادہ اور ساتھ میں بھی ایک شاپ ہم بنا رہے ہیں یہاں پہ جینٹس والی وہ بھی ساری چیزیں لے کے آئیں گے. ہم اپنے راجکوں کو آگے لے کے جا رہے ہیں بڑے بڑے ٹک ٹاکر ہیں بڑے بڑے شہر میں جا کے اپنی برانڈ اوپن کر لیتے ہیں. ہمارا یہ ٹارگیٹ ہے ہمارا جو مین ہمارا برانچ ہوگی وہ ہماری ہیڈ راجکا میں ہوگی ہمارا یہ شہر مشہور ہوگا. آگے ہم اس کی برانچ بنائیں گے الگ الگ شہروں میں بھاولپور میں ادھر کار والے پہ بھی بنائیں گے انشاءاللہ بہت جلد. ہمارا جو مین ٹارگیٹ ہے وہ اپنے شہر کو آگے لے کے جانا ہے. بہت شکریہ کہ آپ نے قیمتی ٹائم دیا سجاد بھائی بہت شکریہ. شکریہ.
मैं हेड राजकां वालों की मोहब्बत का शुक्र गुजार हूँ और मेरे वीवर हैं और मेरे हम नाम हैं भाई गुलाम अब्बास साहब कि उनका स्नोकर है हेड राजकां में। उन्होंने मेरी गाड़ी जैसे देखी है उन्होंने मुझे मोहब्बत दी है हेड राजकां में। तो मैं अभी उनके स्नोकर क्लब पे चल रहे और ये सामने भाई गुलाम अब्बास साहब, ये 100 फुटा रोड सादिक टाउन, ये हेड राजगांव का मशहूर। अस्सलाम वालेकुम जनाब, भाई मोहम्मद रफीक साहब। हाँ माशाल्लाह जी के नाजरीन आप देख सकते हैं ये स्नूकर क्लब है। अब तो कारोबार ठप हुए पड़े हैं क्योंकि तकरीबन 8 बजे से पहले जबकि इसका स्नूकर क्लब का टाइम भी होता है तकरीबन रात के टाइम, जब जैसे इजी होते हैं तो होता है, तो उस टाइम पे ये बंद हो जाते हैं। तो ये हेड राजगांव में माशाल्लाह देख सकते हैं कि ये स्नूकर क्लब के ये भाई रफीक साहब और भाई गुलाम अब्बास साहब और जी मून गिल साहब, हाँ, और इसके जो ऑनर हैं मोम गिल साहब। तो माशाल्लाह ये नौजवान जनरेशन को जो ये इंजॉयमेंट कराने के लिए, इंटरटेनमेंट के लिए, ये हेड राजगांव का इंटरटेनमेंट का ये स्नूकर क्लब है। और क्या कहें कि माजरत से कि इस दौर में इसे इंटरटेनमेंट वक्त की हुकूमत ने बंद कराए हुए हैं। तो मेरी तरफ से वक्त हुकूमत से इल्तमास है कि इस पर जरूर नजरसानी करें ताकि गरीब लोगों की रोजी रोटी है और जो कारोबार ठप पड़े हैं ताकि ये रोजी रोटी अपनी कमाएं।